अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग कर रहे हैं एजुकेशन 3 और 5 का लेसन नंबर 15। ये लेसन आप लोगों के मिड टर्म रिलेटेड काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसमें हम लोग डिस्कस करें MCQs, शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन वाइज, यानी कि हर वो चीज़ पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट है, हम उसे डिस्कस करते हैं इस वीडियो में। तो चलिए जी अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एक्टिविटीज़ फॉर मैनेजिंग लर्निंग एंड डिसिप्लिन 1, पार्ट 1 है जी। इसका टॉपिक 85, टास्क वैरायटी। टास्क वैरायटी जो होता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टूल होता है फॉर टीचर्स, और जो टीचर होती है उस जब उसे टास्क वैरायटी के बारे में पता होगा ना तो वो यूटिलाइज़ करेगी इस टूल को। अब वो यूटिलाइज़ करेगी तो क्या होगा, देखिए जब वो यूटिलाइज़ करेगी तो अफेक्टिव मैनेजमेंट होगी इन द क्लासरूम। सिंपल अगर हम करते हैं तो टास्क वैरायटी इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट टूल फॉर टीचर्स and the teacher must utilize this tool to have effective management in the classroom. एक्टिविटीज़ क्लासरूम के अंदर दो तरह की होती हैं जी, वर्क और नॉन वर्क। याद रखिएगा, एक्टिविटीज़ जो होती हैं वो इन क्लासरूम के अंदर अगर हम बात करते हैं तो वो एज अ वर्क होता है और एज अ नॉन वर्क। अब जब हम विद रिस्पेक्ट टू स्टूडेंट बात करते हैं टास्क वैरायटी की, तो हमें एज अ टीचर हमें ये पता होना चाहिए कि कॉन्टेक्स्ट क्या है, स्टूडेंट इंटरेस्ट एरियाज कौन कौन से हैं, एज लेवल एबिलिटीज़ क्या क्या हैं, अटेंशन स्पैन्स ऑफ स्टूडेंट ऑफ पर्टिकुलर एज ग्रुप, और वेज इन विच स्टूडेंट गेट मोटिवेटेड। यानी कि टीचर को बच्चे के बारे में सब कुछ पता होना चाहिए कि बच्चे को किस अंदाज में ये बात समझ आएगी जो आप उसे समझाना चाहती हैं। टॉपिक 86 है जी, डायमेंशन ऑफ वैराइटीज एक्टिविटीज के अंदर टाइम ऑन द टास्क। शुरू में हम लोग सिंपल टास्क वैरायटी देख रहे थे, अब हम डायमेंशन देखेंगे जी वेरिएशंस की। तो हम देखेंगे टाइम ऑन टास्क हमारे पास पहले आता है, तो जो लेंथ होती है ना किसी भी टाइम स्पेसिफिक टास्क की, या यूँ कह लें द लेंथ ऑफ टाइम ऑन अ स्पेसिफिक टास्क शुड डिपेंड ऑन द करिकुलम एरिया, एज ऑफ स्टूडेंट, स्टूडेंट नीड। यानी कि तीन चीज़ों के इर्द गिर्द हमारे पास टास्क की जो टाइम लेंथ है वो घूमती है। फर्स्ट वन है जी करिकुलम एरिया, दूसरा है जी बच्चे या यूँ कह लें कि स्टूडेंट की एज, स्टूडेंट नीड फॉर फ्रिक्वेंट चेंज इन एक्टिविटी। सेकेंड वन है जी कम्प्लेक्सिटी ऑफ टास्क। अगर सिंपल आपके 3 मार्क्स का क्वेश्चन आता है ना तो आप लोग सिंपल इसका लिखेंगे, कितने हैं जी इसके, हम लोग देख लेते हैं, दो बेसिकली डायमेंशन है जी वेरिएशन के। अगर आप लिखेंगे तो आप लिखेंगे देयर आर टू टाइप्स ऑफ डायमेंशन ऑफ वेरिएशन ऑफ टू एक्टिविटीज विच आर टाइम ऑन टास्क एंड कम्प्लेक्सिटी ऑफ टास्क। अगर 5 मार्क्स का आता है तो आप इसके अंदर ये सारा कुछ लिखेंगे। कम्प्लेक्सिटी ऑफ टास्क में हम देखते हैं कि स्टूडेंट शुड बी गिवन अ रेंज ऑफ टास्क विच वेरी इन देयर लेवल ऑफ कम्प्लेक्सिटी एंड द डिमांड दे मेक. It is important to ensure the students are developmentally ready to undertake various tasks. अब स्टूडेंट जो होते हैं ना उसे जब टीचर टास्क दे रही है ना तो वो मुख्तलिफ टास्क देती है ताकि बच्चा आसानी से समझ सके, सीख सके। बाकी इसमें इतना कुछ नहीं था। टॉपिक 87 की तरफ चल रहे हैं। अब एक्टिविटीज़ के अंदर हम देखते हैं दोबारा से 87 टॉपिक पे, प्रेजेंटेशन एंड फॉर्मेट। ओवर फ्रिक्वेंट यूज ऑफ सिमिलर फॉर्मेट फॉर, मतलब एक ही किस्म की एक्टिविटी बार बार देने से बच्चे बोरियत का शिकार हो जाते हैं। सो टीचर को चाहिए कि वो अपने फॉर्मेट के अंदर चेंजेस लाना शुरू कर दे। जब हम वैरायटी इन द वर्क in the way work is presented is therefore essential when students are to take continuous block of individual written activities. जब हम वेराइटीज़ लाते हैं एज ए टीचर, बच्चे को जब टास्क दे रहे होते हैं तो बच्चा अगर डिफरेंट टास्क होंगे, डिफरेंट तरीके होंगे तो वो अच्छे तरीके से उन्हें अटेम्प्ट करेगा, वो बोर नहीं होगा और यूँ ये सारा प्रोसेस चलेगा। फिर जी प्यूपल चॉइस आ गई। कुछ टास्क ऐसे होते हैं ना जिनके ऊपर आप उन्हें स्टूडेंट्स पर छोड़ दें। फॉर एग्जांपल टॉपिक चॉइस हो गया। अब ये बच्चों पर आप छोड़ दें, उन्हें आप एक मटेरियल दे दें, एक एलिमेंट दे दें और आप कहें कि अपनी मर्ज़ी से टॉपिक चॉइस कर लें इसमें, या यूँ कह लें कि डिफरेंट टॉपिक्स उन्हें दें और इन्हें कहें कि आप चूज़ करें कोई भी इनमें से टॉपिक जिस पर आपने काम करना है। इस तरह हम बात करते हैं एक्सटेंट टू विच अ टास्क इन्वॉल्व चॉइसेस बाय द स्टूडेंट।
provide a dimension for variation. اب جب بچہ خود چنے گا اپنے ٹاسک کو تو وہ بہت بہتر طریقے سے اس پہ کام کر سکے گا، وہ آسانی سے اپنے ٹاسک کو فلفل کرے گا، وہ بتا سکے گا اگلے بچے کو بھی اس نے کیا کیا کرنا ہے۔ اس کے بعد ہے جی پیٹرن آف انٹریکشن. اسٹوڈینٹس شوڈ بی انگیج ان انڈیویژلس کوآپریٹو اور کمپیٹیٹو ورکنگ پیٹرنس. دو طرح سے کرتے ہیں جی پیٹرن آف انٹریکشنز، انڈیویژل کے حساب سے بھی ہوتا ہے اور کوآپریٹو اور کمپیٹیٹو ورکنگ پیٹرن کے اکارڈنگ بھی ہوتا ہے۔ اس کے بعد ہے جی ٹاپک 89 پیٹرن آف ایکٹیویٹیز. اب جب ہم پیٹرنز کی بات کرتے ہیں کسی بھی ایکٹیویٹی کی تو سب سے پہلے ہمارے پاس آتا ہے جی پلاننگ ایکٹیویٹیز. The way in which curriculum content is planned across the year and term provide the framework from which weekly or daily pattern take shape. اب یہاں بتایا یہ گیا کہ آپ جب کیریکولم کانٹینٹ کا پلان کرتے ہیں، جب وہ پورے سال کے لیے آپ اسے پلان کرتے ہیں تو کچھ فریم ورک ایسے ہوتے ہیں جنہیں ہم اس کے اندر مطلب سیٹ کر دیتے ہیں ایز اے ویکلی ایز اے ڈیلی پیٹرن. اب دیکھیں اب ایک بک آپ لوگوں کی سلیکٹ ہو گئی، آپ کو ایک مل گیا کیریکولم تو کانٹینٹ مل گیا، اب اس میں سے ٹیچر آپ کو ویکلی ٹیسٹ بتائے گی، ڈیلی کے روز کے جو آپ کو اس نے پڑھانا ہوتا ہے وہ بتائے گی. سو یہ پلاننگ ایکٹیویٹیز کے اندر آتا ہے. اب افیکٹو پلاننگ جو ہوتی ہے نا وہ involve both selecting those activity which enable student to achieve objective for a session and ensuring that these activities can be completed in the time available. اب ہوتا کیا ہے جب ہم افیکٹو پلاننگ کی بات کرتے ہیں تو ہم اس میں دیکھتے ہیں جب سلیکٹ کرتے ہیں نا کسی بھی ایکٹیویٹیز کو یہ کافی زیادہ بہتر کام کرتی ہے. اب ٹیچر کسی ایکٹیویٹی کو کمپلیٹ کرانا چاہتی ہے یا وہ چاہتی ہے کہ وہ ایک یوں کہہ لیں کہ کورس کے اندر ایک سبجیکٹ مطلب اسے بہت اگر میں سمپل کر دوں تو میں کہوں گی کہ ٹاپک بیسیکلی ٹاپک اگر ٹیچر آپ کو پڑھانا چاہتی ہے نا ایک ٹاپک وہ ٹائم سیٹ کرے گی، اس ٹائم کے اندر رہ کر وہ آپ کو سارا کچھ بتائے کیونکہ اس نے پلان کیا ہوگا اپنی ایکٹیویٹی کو، تو یوں یہ سارا پروسیس افیکٹو پلاننگ کہلاتا ہے. اب جب پرابلمز آتی ہیں نا وہ ٹائمنگ کی وجہ سے آتی ہیں. جب ٹیچر اپنا پلان کمپلیٹ نہیں کر سکتی یعنی کہ وہ لیسن پلان کو کمپلیٹ نہیں کر سکتی تو وہ بیکاز آف ٹائمنگ اس نے ٹائم کم رکھا ہوگا، تو یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں جی اس میں. اس کے بعد ہے جی سیکوینس پروموٹ لرننگ. The sequence of activities should promote the student achievement of particular teaching objective. For example, primary activities may be an orientation exercise. What is it follow? سیکوینس پروموٹ لرننگ، سیکوینس انشور انوائرمنٹ، یہ اتنے زیادہ آتے نہیں ہیں، یہ بالکل آپ کے ایک ہی پیپر میں تھے تو ہم لوگ سمپل اسے پڑھ لیتے ہیں کہ یہ سیکوینس وہ ہوتے ہیں جو کہ اسٹوڈنٹ کو پروموٹ کرتے ہیں اس کے اچیومنٹ کو حاصل کرنے کے لیے. کسی بھی اگر ہم بات کرتے ہیں ٹیچنگ آبجیکٹیو کے اندر جو ایکٹیویٹیز یا یوں کہہ لیں سیکوینس آف ایکٹیویٹیز جو پروموٹ کرتا ہے اسٹوڈنٹ اچیومنٹ کو تو اسے ہم سیکوینس پروموٹ لرننگ کے اندر لاتے ہیں. اور جو آن دا ادر ہینڈ جو لیسن جو ہر اسٹوڈنٹ کو ملتا ہے اس کے اندر یوں سمجھ لیں کہ دا لیسن شوڈ گیو ایوری اسٹوڈنٹ اے چانس ٹو بی ایکٹیولی انوالو. فار ایگزامپل ڈسکشن ایکٹیویٹیز must be arranged. Sorry guys. So everyone can participate. جو لیسن ہر اسٹوڈنٹ کو مطلب اب اس کا میں کروں تو میں کہوں گی کہ ایوری اسٹوڈنٹ اے چانس ٹو بی ایکٹیولی انوالو. اب جو ٹیچر لیسن دے رہی ہوتی ہے وہ ہر اسٹوڈنٹ کو چانس دیتی ہے کہ اس میں انوالو ہو، ٹیچر سے مختلف کوشچن پوچھے گی اور یہ سارا پروسیس ہوتا ہے. مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ کے ہوگا. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.